आप जियो डिजिटल देख रहे हैं। मैं इसहाक जवेद भट्टी हूँ। बड़ी अहम खबर है। कच्चा खूह में कुल्फ़ी फ़रोश को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया गया है मुबैना तौर पर। देखिए, कच्चा खूह जो है ये खानेवाल का इलाका है और वहाँ पर एक कुल्फ़ी फ़रोश है जिसका नाम रिज़वान है। उस पर जो है वो बदतरीन मुबैना तौर पर तशद्दुद किया गया है। उसने थाना में एप्लीकेशन दे रखी है और मेडिकल की जो है फुटेज आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। मेडिकल भी उसका बन गया, लेकिन पुलिस जो है वो कार्रवाई करने से गुरेज़ा है। अभी तक जो है वो कार्रवाई नहीं हुई। 14 दिन गुजर गया इस मामले को। अब किन लोगों ने तशद्दुद किया है, क्यों तशद्दुद किया है, मामला क्या है, पुलिस का इसमें रोल क्या है, इस पर हमने बात करनी है। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लीजिएगा। देखिए, मेरे पास कुछ फुटेज पहुंची है जिसमें से एक फुटेज जो है, एक वीडियो जो है वो उस मुतासिरा रिज़वान की है। वो अपनी इस वीडियो में क्या बयान कर रहा है, क्या बताना चाह रहा है, पहले तो आप इस वीडियो को सुन लें। उसके बाद जो है हम इस वीडियो पर, इस मामले पर जो है वो बातचीत करेंगे और आपको तमाम इन्फॉर्मेशन जो है वो कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में बताएं। सबसे पहले ये वीडियो सुन लेते हैं। मेरा नाम रिज़वान है ते आज 14 दिन हो गए मार पिटाई दे विच जड़नी है पे रंगड़ हान पे ना आके मैंने घर दाखिल होने, मेरे घर आके मैंने मारे ने बहुत ज़्यादा। और वो चोरी करता पिया ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਮੈਂ ਮਾਰਿਆ ਕੁੱਟਿਆ ਜਿਵੇਂ ਹੋਇਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਕੇ ਨਸ ਗਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸ਼ੇਬੂ, ਇੰਤਜ਼ਾਰ, ਫੌਜੀ ਤੇ ਜ਼ੇਬੂ ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਤਜ਼ਾਰ, ਇਹ 4 ਬੰਦੇ 5 ਆਏ ਮੇਰੇ घर। इन्हें आके दरवाज़ा खड़काया, दरवाज़ा खड़का के इन्हें दरवाज़ा भन के अंदर वड़न। 15 ते कॉल की है और 1.5 घंटे बाद पहुँचन। 1.5 घंटे बाद पहुँचन मैं हस्पताल पहुँच गया। जिस टाइम हस्पताल पहुँचे उन्हें आख्या जी तुसी बेफिक्र हो जाओ, तुसा FIR कराओ, डॉक्टरी करवाओ, इंशाल्लाह से सारी कार्रवाई करांगे। तो उन्हें हुण मैनू भज के 14 दिन हो गए मेरी कोई नहीं अपील कोई सुन रहा, ना ही कोई मेरी रिक्वेस्ट सुन रहा, ना कोई मेरी कोई इमदाद सपोर्ट कर रहा। आज 14 दिन हो गए मैं घर बैठा, मेरे निक्के निक्के 5 बच्चे हैं। तो वो उल्टा धमकियां दे देन कि जी असां तेरी अगे अंगल बन्नी है, दंद बन्निया है, तो हुण असां तेरी लत्त बननी है। दसो कि हुण मैं किधर जावां, किस नूं अपील करां कि ना मेरी कोई गल सुन रहा ते ना ही मेरी किदां कोई सुनीद हो रही है। मैं बहुत परेशान हाँ। लिहाजा मेरी अपील है कि इन्हां गुनहगारां नूं सज़ा मिलनी चाहिए। ठीक है, आपने वीडियो जो है वो ये समाअत की है। वीडियो में जो मुतासिरा बंदा है इसका नाम रिज़वान है, खानेवाल का इलाका है, कच्चा खूह का ये रहायशी है। बुनियादी तौर पर ये कुल्फ़ी फ़रोश है, कुल्फ़ियाँ बेचता ही है, उसके अपना गुज़र बसर करता है। इसका मैं आपको घर दिखाने की कोशिश करता हूँ। फुटेज में छोटा सा इसका एक कमरे का घर है जिस पर ये जो है वो किराए पर रहता है। 2500 रुपये जो है वो माहाना किराया अदा करता है मालिकों को किराए पर। अब मामला क्या है, इस वीडियो में आपने सुना, उसने बताया जी एक हमारे मोहल्ले का जो लड़का है उसने मेरे घर में घुसा और उसने जो है मेरे घर की मोटर जो है वो चोरी करने की कोशिश की, जिस पर मैंने उसे पकड़ लिया। पकड़ लेने के बाद मैंने उसको मारा। अब मारने के बाद वो मुझसे छूट कर भाग गया और मैं उसके वालिदैन के पास चला गया। इसका ये बताना है, इसका ये कहना है कि मैं उसके वालिदैन के पास चला गया और मैंने उसके वालिदैन से कहा कि ये आपके बच्चे ने हरकत की है, नेक्स्ट टाइम अगर मेरा कोई नुकसान होता है तो उसके ज़िम्मेदार जो हैं वो आप होंगे और आपका ये बच्चा होगा। जिसके बाद ये कहता जी मैं अपने घर वापस आ गया हूँ। और वो मुसल्ला तौर पर मेरे घर आ गए और मेरे घर का जो है इन्होंने दरवाज़ा तोड़ा। दरवाज़ा तोड़ने के बाद जो है वो मेरे घर दाखिल हो गए। घर दाखिल होने के बाद मुझ पर जो है वो बदतरीन तशद्दुद किया, मेरी उंगलियां तोड़ी, मेरा दांत तोड़ दिया और मुझ पर जो है बेमाना तशद्दुद किया। ये मामला है, ये इसका बताना। उसके बाद इसने बताया जी इस मामले को जो है वो 14 दिन गुजर गए हैं। मैंने 15 पर कॉल किया, पुलिस जो है वो ताख़ीर से पहुंची है। पहले पुलिस जो है वो मुझे दिलासा देती रही है कि आपकी FIR जो वो फौरी तौर पर दर्ज होगी, आप कार्रवाई करें, मेडिकल बनवा लें। मेडिकल अब ये कहता है कि मेरा बन गया है। अब पुलिस जो है वो मेरी FIR दर्ज करने से इनकारी है। देखिए, ये मामला जो है अब ये जिन लोगों का नाम ले रहा है, जिन लोगों पर इल्ज़ाम है कि वो इसके घर में दाखिल हुए हैं, उन्होंने इसके घर दाखिल होकर इस पर जो है वो बदतरीन तशद्दुद किया है। ये इसका इल्ज़ाम है कि उन्होंने इस पर तशद्दुद किया है। अब मैंने यहाँ पर बात करनी है कि ये बेसिकली एक गरीब आदमी है, नहायत गरीब आदमी है, माड़ा बंदा है बेचारा। और कुल्फ़ी फ़रोश, आप समझ सकते हैं कि कुल्फ़ी फ़रोश की जो है वो माहाना आमदन जो है वो क्या हो सकती है, या उसकी डेली की उजरत जो है, कमाई जो है वो क्या हो सकती है। उसका कारोबार है, उसने कुल्फ़ियाँ बेचनी है, तो उसके जो उसको कोई 2-4 आने बचते हैं, वो उसने अपने बच्चों का जो है वो पेट पालना है। उसमें से जो है वो उसने अपने घर का किराया देना। छोटा सा घर है, एक कमरे का। इसने अपने घर की दीवारों पर जो है वो शीशे की वो एक हिफाजती लेयर लगी हुई है। वो बाज़ औक़ात तो लोग जो है वो तारें लगवा लेते हैं,
اور بعض کا جو ہے وہ شیشے کا چھوٹا شیشہ جو کچرا ہوتا ہے وہ اوپر لگا لیتے ہیں وہ حفاظت کے طور پر، تو وہ لگی ہوئی ہیں. میں فوٹیج میں آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. 5 اس کے بچے ہیں جی، چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. اب یہ کہتا ہے کہ 14 دن ہو گیا میں ذلیل و خوار ہو رہا ہوں، میری انگلیاں توڑی گئی ہیں اور میرا دانت توڑ دیا گیا ہے، میرا میڈیکل کمپلیٹ ہے، لیکن پولیس جو ہے وہ اب کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کر رہی. پولیس جو ہے وہ اب میری داد رسی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، میری FIR درج کرنے سے گریزہ ہے. اب وہ یہ کہتا ہے کہ بتائیں جی میں غریب آدمی ہوں، 14 تاریخ سے میں اپنے گھر میں بیٹھا ہوں اور میرے 5 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، کرائے کا میرا مکان ہے، تو اب مجھے بتائیں کہ میں کہاں جاؤں، میں کس سے جو ہے وہ انصاف کی فریاد کروں. کوئی بندہ جو ہے میری مدد کرے اور میرا جو ہے وہ انصاف کروائے، اور مجھے جن لوگوں نے مارا ہے، تشدد کا نشانہ بنایا ہے، ان لوگوں کو جو ہے وہ سزا ملنی چاہیے. یہ اس کا بیان ہے، یہ اس کا کہنا ہے. اب میرے پاس جو فوٹیج ہے، میرے پاس جو تصویریں ہیں، وہ اس میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کے جو میڈیکل ہے باقاعدہ طور پر آپ کو دکھانے کی کوشش کرتا ہوں. فوٹیج میں آپ میڈیکل اس کا دیکھ لیجئے. اس نے جو تھانہ کچا خوب میں اپلیکیشن گزاری ہوئی ہے، وہاں پر SHO راؤ ذیشان ہے، تو وہاں پر اس نے جو ہے وہ اپلیکیشن گزاری ہوئی ہے FIR کے اندراج کے لیے، اور کسی قسم کی کوئی کارروائی جو ہے وہ اب تک نہیں کی جا رہی. دیکھیے ایک بات تو یہ ہے کہ اس نے مجھے یہ بھی بتایا کہ اب پولیس والے جو کہتے ہیں وہ آپ کا میڈیکل جو ہے وہ کسی کام کا نہیں ہے، آپ کی FIR درج نہیں ہو سکتی. دیکھیے یہاں پر جو ہے وہ ایک تو پولیس کو اپنا پروفیشنل رول جو ہے وہ پلے کرنا چاہیے. پروفیشنل ان کا جو ایک مہارت ہوتی ہے، پولیس کو انویسٹیگیشن کا جو اختیار ہے، کوئی انویسٹیگیشن کریں، معاملات کو دیکھیں، اگر اس کی کارروائی بنتی ہے تو ضرور کرنی چاہیے، نہیں بنتی تو پھر اس کو کوئی اور جو ہے وہ قانونی چارہ جوئی کرنی چاہیے. کیونکہ یہ تو متاثر ہے اور پچھلے 14 دنوں سے جو اپنے گھر پر بیٹھا ہے اور بیمار ہے اور زد و کوب کے ساتھ جو ہے وہ زخمی ہے. تو اب بتائیں کہ یہ 14 دن سے بیچارہ کہاں سے کھا رہا ہے، کیسے اپنے بچوں کا جو ہے وہ پیٹ پال رہا ہے، کیسے گزارا کر رہا ہے، اور اس نے اب جو ہے اپنے مکان کا کرایہ کیسے دینا ہے، مہنگی بجلی کا بل کیسے ادا کرنا ہے. یہ ایک بڑے جو ہے غریب آدمی کے لیے چیلنج، ایک بڑا سوال ہے. غریب آدمی کے لیے تو ایک وقت کی روٹی جو ہے وہ امتحان بن چکی ہے اس دور، مہنگائی کے اس دور میں. تو اب یہ بیچارہ کہاں جائے. اب معاملہ یہ ہے کہ DSP خانیوال کو جو ہے وہ اس معاملے پر تحقیقات کرنی چاہیے. DPO صاحب کو جو ہے وہ نوٹس لینا چاہیے. DPO خانیوال جو ہے رانا عمر فاروق ان کا نام ہے، تصویر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہ بڑے کمپیٹنٹ پولیس آفیسر ہیں. اب افسران جو ہے وہ معاملات کو سیٹل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، پولیس کا امیج جو ہے وہ پوزیٹیو بنانے کی کوشش کرتے ہیں، پولیس کا امیج جو ہے وہ خوبصورت بنانے کی کوشش کرتے ہیں، عوام دوست پالیسیز بناتے ہیں. لیکن ہمارے جو فیلڈ کے افسران ہوتے ہیں یہ بیڑا گرک کر کے رکھ دیتے ہیں پولیس کی امیج کا. تو اب یہ دیکھیں، اب یہ بندہ کہہ رہا ہے کہ پولیس میرے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. پولیس کو یہ چاہیے کہ جب اس کے پاس اپلیکیشن پہنچ گئی ہے، اس کا یہ الزام ہے کہ اس نے جو ہے وہ اس کے گھر داخل ہوئے ہیں، داخل ہونے کے بعد اس پر تشدد کیا گیا ہے، اس کی انگلیاں جو ہیں وہ توڑی گئی ہیں، جو کہ میڈیکل میں بتایا جا رہا ہے، دکھایا گیا ہے باقاعدہ ایکس رے کے ساتھ. اب پولیس اس چیز کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. بھائی بات سنیں، SHO صاحب اور افسران صاحب اور باقی دیگر جو انویسٹیگیشنز افسران ہیں وہ یہ بات سن لیں کہ بھائی جب اس کا ایلیگیشن ہے تو آپ کو انویسٹیگیشن کرنی چاہیے. یہ تو آپ کا حق بنتا ہے، آپ کی ڈیوٹی ہے، آپ کا فرض ہے. آپ اس نے اپلیکیشن دے دی، آپ انویسٹیگیشن کریں. اگر یہ ثابت ہوتا ہے کہ وہ لوگ جن لوگوں نے اس پر تشدد کیا ہے وہ اس کے گھر میں داخل ہوئے ہیں تو انہوں نے غلط کیا ہے اور چادر چار دیواری کا تقدس جو ہے وہ پامال کیا ہے، اور اس کی سزا جو ہے وہ بہت سخت ہے. نان بیلیبل یہ فینس ہے، کسی کے گھر میں داخل ہونا زبردستی یہ نان بیلیبل فینس ہے، اور کسی کے گھر کا جو ہے وہ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کرنا یہ جرم ہے. تو اس کے مطابق جو ہے وہ کارروائی ہونی چاہیے. اگر اس کا میڈیکل جو ہے وہ ساتھ نہیں دے رہا، ضروری نہیں ہے کہ میڈیکل یہ ثابت کرے کہ اس نے ٹانگ توڑ دیا تو میڈیکل پر پھر FIR ہوگی، یا اس نے ہاتھ کاٹ دیا، آپ کے کسی جسم کا جو ہے وہ عضو کٹ گیا ہے، یا کوئی آپ کے سر میں کوئی بڑی چوٹ لگ گئی ہے، تو ہی جو ہے آپ کا مقدمہ جو ہے میڈیکل پر درج ہوگا. دیکھیے میڈیکل جو ہے یہ وقوعے کو ثابت کر دیتا ہے، بھلے اس میں کچھ بھی نہ ہو، بھلے اس میں کچھ چوٹیں ہوں، بھلے اس میں جو ہے وہ تھوڑا سا خون نکلا ہو، بھلے اس میں جو ہے وہ کچھ ضربات آئی ہوں، لیکن میڈیکل یہ ثابت کر رہا ہے کہ وقوع ہوا ہے. جب وقوع ہو رہا ہے تو پھر پولیس کو جو ہے وہ اپنا پروفیشنل رول پلے کرنا چاہیے. پولیس کو اپنے فرائض جو ہے وہ ایمانداری سے سر انجام دینے چاہیے. پولیس کو اس کی دادرسی اس غریب آدمی کی دادرسی کرنی چاہیے. اب بھی جو ہے میں DPO صاحب سے ایک خصوصی طور پر گزارش کرنا چاہوں گا، IG پنجاب سے یہ ایک خصوصی طور پر گزارش کرنا چاہوں گا.
RPO मुल्तान से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अगर गरीब आदमी की दादरसी नहीं होगी, अगर गरीब आदमी को इंसाफ नहीं मिलेगा, अगर गरीब आदमी को जो है वो पुलिस की जानिब से कोई इंसाफ की तवक्को नहीं होगी, तो मुझे फिर आप ये बताएं कि आपकी अवाम दोस्त पॉलिसीज़ जो हैं इसका इतलाक़ का फ़ायदा, आपके अवाम दोस्त पॉलिसीज़ जो हैं इसको जो है वो इम्प्लीमेंटेशन कहाँ पर, फिर नज़र तो नहीं आ रही। तो जब नज़र नहीं आ रही फिर बनाने का क्या फ़ायदा। यहाँ तो अगर अवाम दोस्त पॉलिसीज़ इंसाफ का जो मयार है, मेरिट का जो मयार है, आप बुलंद रखना चाहते हैं, तो आपके जो नीचे अफसरान है, फील्ड के अफसरान हैं, फिर उनकी तरबियत ऐसी करें कि आपके पास अगर कोई गरीब बंदा आ जाता है तो जनाब उसकी दादरसी नहीं होती। हमारे मुल्क पाकिस्तान में बदकिस्मती से ये एक अलमिया है, मुझे माफ़ करना, मैं ये बात कर रहा हूँ, गुरबा पर जो है वो इख्तियारात का इस्तेमाल किया जाता है, गुरबा पर जो है वो कानून का इस्तेमाल किया जाता है। और किया किन के लिए जाता है? सरमायादारों के लिए, असर और रसूख वाले जो लोग होते हैं उनके लिए किया जाता है। तो भाई जब तक इस तरह के मामलात होते रहेंगे तब तक पुलिस का इमेज जो है वो साफ़ नहीं हो सकता। जब तक आप जितनी मर्ज़ी जो है वो अवाम दोस्त पॉलिसीज़ बना ले, जितना मर्ज़ी जो है आप पुलिस जो है वो उसकी तरबियत कर ले, जो मर्ज़ी कर ले, ये मामला जो है वो सुधरने वाले नहीं हैं। तो मैं चूँकि इस व्लॉग में ये गुजारिश करना चाहूँगा कि इसकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए। अगर वो लोग इनके घर में दाखिल हुए हैं, इसके घर में घुस कर उन्होंने इस पर तशद्दुद किया है, तो उसकी कार्रवाई होनी चाहिए। अब जो है वो 14 दिन गुजर गए हैं, अब 14 दिन गुजरने के बाद भी जो है वो अभी तक किसी किस्म की कार्रवाई नहीं हुई। तो पुलिस को चाहिए, DPO साहब को चाहिए नोटिस लें और इसकी दादरसी करें, कम से कम तहकीकात करें, इन्वेस्टिगेशन करें। अगर उन लोगों ने इसके घर में घुस कर तशद्दुद किया है, इसके घर का तकद्दुस पमाल किया है, तो फिर लाजमी तौर पर जो है वो इस तरह के लोगों को जो कानून को अपने हाथ में लेते हैं, कानून की जो है वो बालादस्ती नहीं चाहते और वायलेट करते हैं, उनके खिलाफ जो है वो कानूनी कार्रवाई होनी चाहिए। इसहाक जवेद को इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।